अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या अहले बैत अलैहिस्सलाम का बुग़्ज़, ख़ास तौर पे मौला अली अलैहिस्सलाम का बुग़्ज़ किन के सीनों में है? क्या ये सिर्फ मुनाफिकों के लिए है, हैजियों के लिए है, हरामियों के लिए है? मैं आपको इसकी किस्में बताता हूँ। अली का बुग़्ज़ सजरे खंगाल देता है, अली का इश्क मुक़द्दर सवार देता है। मौला अली अलैहिस्सलाम के लिए इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने रिवायत की कि मौला अली का बुग़्ज़ उन्हीं के सीनों में आएगा जो हरामी होंगे, हैज़ी होंगे या मुनाफिक होंगे। हम समझते हैं अहले बैत के दुश्मन सिर्फ अहले हदीस हैं, या देवबंदी हैं या जमाती हैं। नहीं मेरे प्यारों, आज का बरेलवी, आज का मसलकी, आज का मसलक आला हज़रत वाला मौलवी, दुनिया में मैं ये समझता हूँ इस वक्त सबसे ज़्यादा बुग़्ज़ अहले बैत अगर किसी मसलक और फ़िरक़ों में है तो उस फ़िरक़े और मसलक का नाम है बरेलवी। मिसाल के तौर पे, क्या मौला अली अलैहिस्सलाम का गुरोह जमल और सिफ़ीन में बागी गुरोह था? ये देखिए, ये बरेलवी मौलवी है पड़ोसी मुल्क का, ये मौला अली अलैहिस्सलाम के गुरोह को बागी गुरोह कह रहा है। और अल्लामा सईद असद साहब ने जंगे जमल सिफ़ीन में जो बागी गुरोह था, हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद करने वाला, वो गुरोह कौन सा था, इस पर आपने बेहतरीन तबसरा फरमाया है। आइए अल्लामा सईद असद साहब का वो क्लिप समाअत करते हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 2812 में बागी गिरोह हज़रत अम्मार बिन यासिर को कत्ल करने के हवाले से जो हदीस है, उसमें वो बागी गिरोह कौन है? ये बागी गिरोह जिसने हजरत अम्मार बिन यासिर को कत्ल किया था, ये वही गिरोह है जिन्होंने हजरत सैयदना उस्मान गनी ज़ुन्नूरैन रज़ियल्लाहु अन्हु के खिलाफ बगावत की थी। फिर हजरत उस्मान की शहादत के बाद ये हजरत सैयदना अली मुर्तदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के लश्कर में शामिल हो गए थे। और फिर यही वो लोग थे जिनकी वजह से जंगे जमल बपा हुई। इस लानती, इस हरामी, इस नुत्फ़े हराम बरेलवी को ये पता नहीं है कि अल्लाह के रसूल ने 1400 साल पहले क्लियर कर दिया। बुखारी की हदीस है 2812, है अम्मार, तुझे एक बागी गुरोह कत्ल करेगा, तू उन्हें जन्नत की तरफ बुलाएगा, वो तुझे जहन्नम की तरफ बुलाएंगे। हज़रत अम्मार मौला अली अलैहिस्सलाम के साथ थे, माविया के गुरोह ने उनको कत्ल किया, मगर माविया को बचाने के लिए ये नुत्फ़े हराम मौलवी मौला अली के गुरोह को बागी गुरोह करार दे रहा है। और सबसे पहले हुजूर के साथ नमाज किसने पढ़ी? मौला अली अलैहिस्सलाम ने। नबी अलैहिस्सलाम की नस्ल किन से चली? मौला अली से। किसको हुजूर ने कहा मन कुन्तु मौला हु फ़हाज़ा अलीयुन मौला? मौला अली। अली से मोहब्बत नहीं रखेगा मगर मुमिन, अली से बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक। बाय नेम मेंशन किया। और फिर अल मुस्तदरक लिल हाकिम में हदीस, कोई शख्स पूरी जिंदगी रोजे रखे और मुकाम इब्राहीम और हजर अस्वद के दरमियान नमाजें भी पढ़ता रहे, अगर हम अहले बैत का बुग़्ज़ उसके दिल में होगा तो जरूर जहन्नम में दाखिल होगा। अब ये इतनी ज्यादा अहादीस की मौजूदगी में अहले बैत की मोहब्बत या उनसे बुग़्ज़ की वजह से हमारी जन्नत और जहन्नम का फैसला हो रहा हो, तो आप क्या समझते हैं ये हल्का कोई छोड़ने वाली बात है? और इसी तरीके से एक वो झूठी हदीस जो दावत इस्लामी का बानी मक्कारी इलियास हरामी अपने घर में बैठ के लिखता है, वो कह रहा है कि माविया मुझसे है, मैं माविया से हूँ। ये अल्लाह के रसूल की हदीस है, जो कि इसका बाप का बाप का बाप का बाप का बाप का बाप भी ये हदीस सही साबित नहीं कर सकता है कि मुआविया तुम मुझसे हो। अल्लाह के प्यारे प्यारे आखिरी नबी मक्की मदनी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या मुआविया तो अंत मिन्नी वाना मिनका, यानी ए मुआविया तुम मुझसे हो और मैं तुमसे हूं। किसी किताब से, सियासत्ता से, कहीं से भी साबित नहीं कर सकता है। ये हदीस हम बताते हैं किसके लिए? ये इमाम हसन इमाम हुसैन के लिए, सैयदा के लिए। अल्लाह के रसूल ने कहा हुसैन मुझसे, मैं हुसैन से हूँ, हसन मुझसे, मैं हसन से हूँ। हर फिरके, हर मसलक के लोगों को ये हदीस पता है। जो सच्चे हैं,
جن کے سر پہ قرآن رکھا جائے اور واقعی میں وہ حلالی ہیں, وہ رسول کی امتی ہے, تو وہ کہیں گے ہاں یہ حدیث امام حسن امام حسین کے لیے, نہ کہ معاویہ کے لیے. مگر معاویہ کی محبت میں یزید کی اولادوں نے رسول اللہ پر بھی بہتان جھوٹ باندھ دیا اور یہ حدیث معاویہ کے لیے گڑھ دی. سے 3 براعظموں میں پھیلتے ہوئے دیکھا, اور اب اس کو بڑھاپے میں یہ دن دیکھنے پڑ رہے ہیں کہ اس کے سامنے اسلام کا شرازہ بھی کر رہے ہیں کہ مسلمانوں سے لڑ رہے ہیں. ایک ایک جنگ میں 8-10 ہزار لوگ, جن میں مرنے والے صحابہ ہیں حضور کی تربیت یافتہ, جو ایک آواز کے اوپر حضور کی لبیک کہنے والے تھے, شیر و شکر تھے آپس میں. آپ اندازہ کر سکتے ہیں. اسی لیے حضرت علی جو ہیں وہ یعنی کوفے میں شہر سے باہر آپ کو پتہ ہے کنویں ہوا کرتے تھے, اکیلے جا کے کنویں پہ بیٹھ کے رویا کرتے تھے کہ اللہ اس امت کے ساتھ کیا ہو گیا. کوشش کرتے رہے, بل اینڈ رزلٹ یہ ہے کہ وہ خلافت کا نظام. اسی لیے مصنف ابن ابی شیبہ میں آتا ہے کہ آپ نے فجر اور عشاء کی نمازوں میں قنوت نازلہ پڑھی, اللہم علیک بمعاویہ و اشیاعہ, اے اللہ معاویہ اس کے شیعہ کو برباد کر. اسی طریقے سے یہ ایک بریلوی پیر, یہ نطف حرام, یہ اتنا بڑا حرامی ہے, اتنا بڑا حیزی ہے, ہو سکتا ہے اس کے باپ جو ہیں وہ 1700 رہے ہوں, جیسے معاویہ کے 4 باپ تھے, اس کے ہو سکتا ہے 4000 باپ ہوں. یہ امام حسن علیہ السلام کے گروہ کو باغی گروہ کہہ رہا ہے. بیت اللہ میں علی پیدا نہیں ہوئے. علی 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 جناب مندرت زکرہ پہنچنے دے پتروں سندے ہو جاؤ یار. 40,000 فوج امام حسن کے سامنے بیٹھی, ہر ایک مسلمان سب میری آل ہے. وہ باغی تھے, 20,000 باغی کوفے میں رہتے. لوگ وہ امام اس حسن کو جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہا کہ میرا بیٹا سید و سردار ہے, جنت کا بھی سردار ہے, یہ 2 گروہ میں صلح کرا دے گا, خون کی ندیاں بہنے سے بچ جائیں گی. جس امام حسن علیہ السلام نے معاویہ سے صلح کر لیا اور کچھ شرطیں رکھی جو معاویہ نے مانی نہیں, امام حسن کی صلح کو نہ ماننا, امام حسن کے شرطوں کو نہ ماننا. ایک مومن اگر ایک صلح توڑ دے تو مومن نہیں رہتا ہے قرآن کے حساب سے. امام حسن سے صلح کر کے معاویہ نے ایک بھی صلح نہیں مانی, جس میں سب سے پہلی صلح تھی کہ یزید کو تو تخت پہ نہیں بٹھائے گا. امام حسن کو جیسے زہر دے کے شہید کیا گیا, اس کے فوراً ہی بعد معاویہ نے یزید کی بیعت لینا شروع کی, اس کو تخت پہ بٹھا دیا. اس معاویہ کے گروہ کو بچانے کے لیے اس بریلوی پیر حرامی نے امام حسن کے گروہ کو باغی گروہ قرار دیا, یعنی رسول کے بچوں کو باغی کہا. اس سے پہلے مولا علی کو باغی کہا گیا. یہ اہل بیت علیہ السلام کا بغض ہے جو بریلیوں میں جھلکتا ہے, بریلیوں میں ہے. خدا کی قسم آج کے وقت اہل سنت والجماعت خاص طور پہ مسلمانوں کو اگر کسی مسلک اور فرقے سے اپنی حفاظت کرنا ہے, اپنے ایمان کی حفاظت کرنا ہے, تو وہ صرف اور صرف بریلوی فرقہ ہے, بریلوی مسلک ہے. اللہ آپ سب کے ایمان کو سلامت رکھے. اور دیکھیے یہ بغض ہے اہل بیت کا کہ نماز کا آڑ لے کے مولا علی کا نام دیکھ کر بھاگ گیا. آپ خالد صاحب کی بات کریں بھائی, میں نعرہ لگاتا ہوں, چلو ہم سارے لگاتے ہیں, لیکن یہ بات ہے ہم کیسے ہم کسی صورت جلالی کو مانے ہیں. مسجد کی بات کرتے ہیں, خانشاہ مسجد وہ علی کی اولاد نہیں ہے, نہیں تو وہ مولا علی کی اولاد نہیں ہے, وہ عالم دین نہیں ہے حسن جلالی بھائی, وہ مولا علی کی اولاد ہے. حق کے ساتھ بات کرنا سیکھو, حق علی کے ساتھ ہے. نہیں آپ بات کریں, آپ جو خالد صاحب کے لیے آپ کو بتایا اس لیے نہیں بلایا گا, نماز کا کام ہو گیا ہے. حق علی کے ساتھ اور ہم ہمیشہ کریں گے. کوئی بولتا ہے بولے, کوئی جلتا ہے جلے, ہمیں اپنی جان کی بھی فکر نہیں ہے, بتا رہا ہوں میں. ہم بڑے بدتمیز ہیں علی کے ذکر کے آگے, جو بولے گا اس سے اپنی قربانی ہم بھی دے. اسی طریقے سے یہ حیزی حرامی ہوتے ہیں. اللہ آپ سب کی حفاظت کرے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.